This program is brought to you by जहां ख्वाब वहां HBL, सुनहरी बैंक, बैंकारी से कहीं आगे। वेलकम बैक नाज़रीन। हम बात जो कर रहे थे कि पाकिस्तान में एक एनर्जी क्राइसिस, उसके बाद एक फाइनेंसिंग क्राइसिस, क्या हम वाकई दुनिया के साथ compete कर सकते हैं? क्या टेक्सटाइल सेक्टर को और पर्टिकुलरली फैसलाबाद का जो टेक्सटाइल सेक्टर है, क्या ये गवर्नमेंट सपोर्ट के बगैर अब चल सकता है, सरवाइव करेगा? मियां साहब क्या ख्याल है? डॉक्टर साहब देखें, बात यह है कि टेक्सटाइल इंडस्ट्री दुनिया में कहीं भी हो, ये मूव करती रहती है और हमेशा जहां पे चीप लेबर, सस्ती लेबर जो है वो दस्तयाब हो, रॉ मटेरियल और दूसरी चीजें, इंफ्रास्ट्रक्चर अवेलेबल हो, तो ये वहां जाती है। और ये इसकी आप देख लें, हर 30-40 साल के बाद ये डाइवर्ट हो जाती है। अब हमारे पास आप ये देखें कि फैसलाबाद सिटी जो है, ये आल्दो अंग्रेजों ने इसको बनाया, और लेकिन इसकी डेवलपमेंट में फैसलाबाद के लोगों की जो कंट्रीब्यूशन है, यहाँ के जो लोग हैं, इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, वो शहर के माथे का झूमर है। और इस वक्त जो सूरत हाल बनी हुई है, आप ये देखें कि बिजली, इलेक्ट्रिसिटी नहीं है, इंफ्रास्ट्रक्चर में गैस नहीं है, लॉ एंड ऑर्डर खराब है, और इसके अलावा बैंकों का जो मार्कअप है, तो ये सर एक बेल आउट पैकेज जो है गवर्नमेंट को इमीडिएटली और प्रायर बेस कितना बड़ा होना चाहिए, ये जितना तो बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम उससे भी बड़ा करना चाहिए। डॉक्टर साहब ये देखें, ये वो लोग हैं जो पूरे पे मास्टर हैं, और सारी जिंदगी अगर एक आदमी ने अपनी पूरी दयानतदारी से टैक्स भी दिया है, गवर्नमेंट के वाजबात भी दिए हैं, और बेशुमार लोगों को रोजगार के वसाइल भी मुहैया किए हैं, तो ये फंड अगर गवर्नमेंट बनाती है तो आप ये इसको वापस करेंगे या नहीं करेंगे? नहीं, वापस करेंगे, वापस करेंगे। ये वर्किंग कैपिटल, लाइक वर्किंग कैपिटल है, और ये ट्रबल में है। इसको ये 12-13% पे नहीं होना चाहिए, या 60-70% पे नहीं होना चाहिए। ये थोड़ा सा सिंगल डिजिट के मियां साहब, थोड़ी सी बात आपकी आगे करते हुए कि आप डॉक्टर साहब ये देखें कि पूरी दुनिया में जहां भी टेक्सटाइल है, और ये बगैर गवर्नमेंट सपोर्ट के चीन कितनी सपोर्ट कर रहा है? आप चाइना को देखें जी, उनकी बिलियंस में अगर एक्सपोर्ट है, तो आप देखेंगे 18% तक वो रिबेट और R&D की मद में जो है 18% जी। इंडिया कितना देता है? इंडिया जो है अबाउट कोई 8-9% जो है वो उनका चल रहा है। हाँ जी। बांग्लादेश जो है वो भी आल्दो इसी पैटर्न पे है। तो हमें जो 3% R&D जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट की मद में, तो वो जो रिबेट देते हैं वो WTO के खिलाफ नहीं है? डॉक्टर साहब देखें, WTO जो है उसके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन जो है वो प्रॉपर नहीं हो सकी, और उसी की मद में जब WTO का हुआ है, तो उस वक्त हमने कुछ $4 अरब की सरमायाकारी की कि जी हमने WTO का मुकाबला करना है, और हमने कोटे सिस्टम खत्म हो जाना है, और हमने काम जो है वो अपनी स्किल जो है अपनी बेहतर करनी है, नई इंडस्ट्री लगानी है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली उस वक्त जितनी भी इंडस्ट्री लगाई गई, वो सारी की सारी इस वक्त जो है सर्कमस्टांसेस ऐसे क्रिएट हुए डोमेस्टिक और इंटरनेशनली, जिसकी वजह से वो सारी इंडस्ट्री जो है वो सिक हुई है, और इसको इमीडिएटली एक बेल आउट पैकेज जो है वो देना। और आप ये कह रहे हैं कि जितना हम बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम, तो देखें ना, वो तो ऐसे लोगों के लिए है जो कि शाम की रोटी नहीं खा सकते। तो आप कह रहे हैं कि फैसलाबाद की इंडस्ट्री का अब ये हाल है कि यू हैव टू प्रोवाइड दिस पैकेज टू मेक दिस पीपल वर्क अगेन। डॉक्टर साहब ये देखें कि एक इंडस्ट्री जो 20,000, 10,000, 50,000 लोगों को रोजगार, अब ये एक सिंपल सी मैं एक मिसाल देता हूँ, एक सिलाई मशीन 15,000 रुपए की आती है, ठीक, और उसके ऊपर जब वो एक यूनिट की शक्ल में चलती है, तो उसको 4 आदमी उसको हैंडल करते हैं जी। एक उसके ऊपर जो होता है वो क्लीनिंग के लिए जो उसका डिस्पैचर है, एक वो डिलीवरी है, और एक जो स्टिचर है। तो ये सारे मिला फोल्डिंग है। तो डॉक्टर साहब वो 16,000 की जो मशीन है वो 4 लोगों को रोजगार दे रही है। 4 लोगों से मुराद है कि 4 फैमिलीज का रोजगार
پرووائڈ ہو رہا Right, ہے. ٹھیک ہے. تو آپ یہ دیکھیں کہ بے نظیر انکم اسکیم تو ہے ہی جو بھی غریب لوگوں کے لیے ہے, لیکن آپ یہ دیکھیں کہ یہ اگر ایک انڈسٹری 10,000 20,000 50,000 آدمیوں کو روزگار دے رہی ہے تو اس انڈسٹری کو آپ کو بیل آؤٹ پیکج کرنا چاہیے, اس کو فیل نہیں ہونے دینا. اس کے پیکج کا ہمارا یہ نہیں ہے کہ ہم نہیں ہے, بے نظیر انکم سپورٹ ایک علیحدہ پروگرام ہے, وہ ایک غریبوں کے لیے بہت اچھا ہے. ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں اس مشکل وقت کے اندر کوئی ایسا پیکج دیا جائے بریج فائنینسنگ آپ کی ہو, سرٹن ٹائم کے اندر ہم گورنمنٹ آف پاکستان کو اس کا پے بیک بھی کر دیں. اچھا یہ اور ہم اپنے پیروں پہ بھی کھڑے ہو جائیں. چلیں وہ بات بھی مان لیتے ہیں, بٹ یہ بتائیں کہ کیا فیصل آباد کی انڈسٹری نے ورکرز ورلڈ کلاس بنائے ہیں؟ کیا ہمارا ورکر چین کے ورکر کے مقابلے میں کم ہے, زیادہ ہے, برابر ہے؟ کیا ہمارا جو مارکیٹنگ کرنے جاتا ہے مینیجر وہ زبردست ہے؟ کیا انٹرپرینور جو ہے وہ مقابلہ کر کے اب آرڈر لے کے آ سکتا ہے پاکستان میں؟ یہ چیزیں اب کر رہے ہیں, یا اس سے تو نہیں مار پٹ رہی ہمیں کہ وی آر ٹو سلو؟ نہیں ڈاکٹر صاحب, اس کے اندر اب بہت چینج آ گئی ہوئی ہے. اب الحمدللہ پاکستان کے جتنے بھی انڈسٹریل یا ویلیو ایڈڈ والے ہیں جو ہیں ان کے پاس یہ سارا کچھ موجود ہے, اور اسی کمپٹیشن کے اندر جا کے برانڈڈ والوں کے ساتھ بھی کام کرتے ہیں اور آرڈر بھی پاکستان لے کے آتے ہیں. مطلب بہترین فیبرک, بہترین ڈیزائن, بہترین سٹیچنگ آپ کر سکتے ہیں. آپ ہو رہی ہے کرنا نہیں ڈاکٹر صاحب, ہو رہی ہے الحمدللہ. اس ٹائم پہ شاہ صاحب یہ پرابلم ہے ہی نہیں, ہے ہی نہیں. اب پرابلم یہ ہے کہ وہ کہتے جو اب کمٹمنٹ کریں گے وہ آپ پوری کریں گے. کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے؟ پہلے یہ بھی نہیں ہوتا تھا. ٹائم فریم جو ہمارے لیے بن گیا ہے نا وہ مسئلہ بن گیا. نہیں, مجھے ایک چیز بتائیں نا, میں کچھ دیکھ رہا تھا ڈیٹا جی کہ امریکہ میں جو امپورٹ ہوتی ہے پر یونٹ چین کو سب سے زیادہ ڈالرز ملتے ہیں, پھر ہندوستان کو ملتے ہیں, اور پاکستان کو سب سے کم ملتے ہیں. کیوں سر؟ وہ تو امریکہ کی پسند ناپسند کی بات ہوتی ہے نا, وہ تو انہوں نے بیسٹ نیشن بھی قرار دیا ہوا ہے چائنا کو, وہ تو اپنے اس سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جب کوئی پاکستان میں آنا نہیں چاہتا ہم ان کے پاس چل کے جاتے ہیں. جب ہمیں ان کو یہ ڈر ہوتا ہے کہ یہ جو کہہ رہے ہیں ان کے پاس تو بجلی نہیں ہے, ان کے پاس تو گیس نہیں ہے, ان کا پتہ نہیں وہاں بم پھٹ جانا ہے, کل کو ہمیں آئے گا نہیں آئے گا, تو وہ ہمیں وہ دیتے ہیں. وہ پھر منیمم پرائس ہمیں قبول کرنی پڑتی ہے. اگر ہمیں پوری طرح حالات جو ہمارے ہیں, چلو پوری طرح نہ ہو, کچھ نہ کچھ بہتر ہو جائے تو یہ پرائس وار جو ہے یہ بہتر ہو سکتی ہے. اب جب ہم کوالٹی اچھی دیں گے. سر آپ نے جو ایک کویسچن کیا تھا, آج سے 10 سال پہلے یہ پرابلم تھی کہ ہمارا لیبر میں پڑھے لکھے لیبر کم تھی. سر اب آپ یقین کریں اسٹیچنگ میں بھی میٹرک سے کم بندہ نہیں ہے. بڑی میٹرک ہوگا. مثلاً اب آپ بنگلہ دیش جائیں تو وہ ساری سٹیچرز ان کی خواتین ہیں. پاکستان میں ہمارے بھی یہاں بہت, اب تو سارا سٹیچنگ یونٹ کے اندر مور دین 60% لیڈیز کام کرتی ہیں. اس ٹائم ایز گڈ ایز بنگلہ دیش. پکی بات ہے, 100%. تھوڑا سا فرق ہے کہ جو بنگلہ دیش ہے, چائنا ہے, وہاں ایفیشنسی ہم سے پہلے کو ایجوکیشن لیول ان کا بہت ہائی تھا. ٹھیک. ہمارا جو پچھلے 10 سال میں مختلف, اس پہ میں کہتا ہوں کہ گورنمنٹ پاکستان کی, گورنمنٹ پنجاب کی کافی اس میں انپٹ ہے. اس میں ایجوکیشن بڑی ہے, سکل جو ہمارا ہے وہ بہتر ہوا ہے. سیمینار بڑے ہوئے ہیں, مطلب اس پہ آ کے یہ جو 2-3 ٹریننگ پروگرام چلائے گئے تھے, اس سے لوگوں کو بڑا کام ہوا اور وہ سکل موجود ہے. اب 3 لاکھ کے قریب فیمیل ہیں جو فیصل آباد کی مختلف انڈسٹری میں کام کر رہی, ابھی بھی 3 لاکھ, اتنی بری حالت کے باوجود کہ اگر یہ ہو تو ابھی جس طرح مطلب ہے کہ ہمارا یہ جو فیملی کا بجٹ خراب ہے, مہنگائی بہت زیادہ ہے, ابھی لوگ چاہتے ہیں کہ لوگوں کی بچیاں ہمیشہ کام کریں. پہلے ایک زمانہ ہوتا تھا لوگ نہیں یہ پسند نہیں کرتے تھے. اب حالات نے لوگوں کو مجبور کر دیا ہے کہ پوری فیملی کام کرے. اب لوگ آنا شروع ہوئے ہیں, بڑے اچھے مڈل کلاس کے لوگوں کی بچیاں بھی آگے کام کرتی ہیں. اس کے علاوہ مینیجر سیلری کیا ملتی ہے انہیں؟ سر ابھی تو 7-8 ہزار پہلے تھا, لیکن جو بالکل مطلب سکل نہیں تھی, 12-13 ہزار سے لے کے جو سب اوپر ہے. اچھا. اس کے علاوہ آپ دیکھیں نا کہ ان میں مینیجر ہیں, اسسٹنٹ مینیجر ہیں, ٹیکنیکل جو فیمیل بھی ٹیکنیکل کام کر رہی ہیں. اب
चेकर हैं, मतलब ये सुपरवाइजरी हैं, स्टाफ जो है ये मशीन श्रीलंका के सुपरवाइजरी स्टाफ के मुकाबले के हैं। बिल्कुल है। हाँ हाँ, हमने कोई ये कहाँ पे ट्रेनिंग इनको कहाँ देते हैं? ये हमारे ट्रेनिंग सेंटर बने हुए बकायदा, मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल ने बकायदा हमारे फैक्ट्रियों में, ये आपके जमाने में भी स्टार्ट वो शुरू हुआ था। हाँ, वो चल रहा है, अभी भी चल रहे हैं। उसका फायदा हो रहा है यहाँ? डेफिनेट फायदा हो रहा है। देखिए तो एक तो उनको वो जो मिलता है वो स्टेपन जितना भी है 2000 या मेरा ख्याल मिलता है उनको। हाँ जी, मिलता है 3500 रुपया 6 हफ्ते की जो ये ट्रेनिंग होती है, उसके बाद उनको वो नौकरी भी फिर वहीं मिल जाती है या और जगह मिल जाती है। कंपल्सरी है, कंपल्सरी है वो। तो उससे तो लेडीज का जौन सा ये है, और खासकर जो हमारा दही इलाका है ना, वहां बड़ी अल्हम्दुलिल्लाह थोड़ी सी बहुत अच्छी अवेयरनेस आई कि गांव के अंदर भी, मेरा मतलब है, कोई बेहतर म्यारे जिंदगी उनका। एक छोटा सा ब्रेक लेंगे, उसके बाद फिर अब बात करेंगे कि फैसलाबाद में टेक्सटाइल यूनिवर्सिटी, पता नहीं जब वो लायलपुर था तो उस वक्त से है, तो क्यों नहीं वो दुनिया की लीडिंग टेक्सटाइल यूनिवर्सिटी बनी? एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। This program is brought to you by जहां ख्वाब वहां HBL। सुनहरी बैंक, बैंकारी से कहीं आगे।